जैसा इंतखाब करोगे वैसे ही काम होंगे। एतमाद भी उस पर करें जो एतमाद को ठेस न पहुंचाए। वादे भी वो करें जो निभा सकें। तो विलेज कौंसिल बटल से नौमंतहेब जनरल कौंसिल सईद अख्तर ने अपने इंतखाब को दुरुस्त साबित कर दिया। उन्होंने वोट हासिल करने के लिए जो वादे किए उनको निभाना भी शुरू कर दिया। विलेज कौंसिल बटल से नौमंतहेब जनरल कौंसिल सईद अख्तर ने अवाम के दिल जीतना शुरू कर रखा है। उन्होंने अपनी इलेक्शन मुहिम के दौरान अवाम से बहुत सारे वादे किए थे जिनको अमली तौर पर निभाने का अमल शुरू है। गुज़श्ता दिनों उन्होंने बेला मलोक में कब्रिस्तान के लिए अराजी का किया गया वादा पूरा किया था और आज बटल 9 ग्राम के अवाम के साथ पानी का वादा निभाते हुए लाखों रुपए माली से कुआं दे दिया, जिस पर आज बाकायदा काम शुरू कर दिया। सईद अख्तर जिन्होंने अभी तक खलब भी नहीं उठाया लेकिन वादे निभाने शुरू कर रखे हैं, वो भी सरकारी फंड से नहीं कि बटल और दीगर इलाकों में रफाई काम करने वाले बरादरान अब्दुल वकील भाई और इदरीस भाई के जरिए अवाम के देरीना मुतालबे पूरे किए जा रहे हैं। बटल 9 ग्राम में पानी की शदीद किल्लत है, जहाँ पर पानी की कोई सप्लाई लाइन भी नहीं है। तो अवामी मुश्किलात के पेश नज़र उन्होंने पानी का कुआं दिया है, जिस पर काम का आगाज कर दिया, जिसके आगाज के लिए दुआया तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें इलाका के चीदा और माज़ज़ लोगों ने शिरकत की। तलावत कलाम पाक से इस तकरीब का आगाज हुआ। जिसके बाद मकामी लोगों ने सईद अख्तर, अब्दुल वकील भाई और इदरीस भाई का शुक्रिया अदा किया। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो इस दुआ में, नेक काम की दुआ में शामिल हुए। दूसरा, मैं सईद भाई का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि हमारे इलाके बटल 9 ग्राम का बहुत पुराना एक मसला था। वो मसले तो बहुत सारे हैं, जैसे रोड का है, बहुत सारे मसले हैं, लेकिन सबसे बड़ा मसला हमारा इस वक्त पानी का था। जब बारिश नहीं होती या कोई और चक्कर होता है तो हमारा पानी बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तो हम लोग, हमारे मोहल्ले वाले बहुत तकलीफ़ में थे। सईद भाई का बहुत शुक्रगुजार हूँ अपने मोहल्ले वाले की तरफ से कि जो हमने उनसे दरख्वास्त की कि हमारा एक मसला है, और जो उन्होंने दरख्वास्त सुनी और फ़ौरन उसे हल किया और हमारे लिए एक कुआं मंजूर किया, जिसकी आज हम सब दुआ में शामिल हैं उस नेक काम के लिए। तो सब भाइयों से दुआ की वो है कि इस नेक काम में शामिल हों और इसके लिए दुआ करें कि अच्छा पानी निकले और हमारा मसला हल हो जाए। और सईद भाई का ख़ास कर शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि हमारे इलाके में आए और ये कुआं हमारे लिए मंजूर किया। बहुत शुक्रिया। इस मौके पर जनरल कौंसिल सईद अख्तर ने भी अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे इंतहाई मुअज़्ज़ज़ बुज़ुर्ग, मेरे दोस्त, मेरे भाई, सबको अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे उसी रफ़ाई काम के सिलसिले की दूसरी कड़ी, जो कि कुएं की शक्ल में है, आज हम अपने हलका के एक गांव महल्ला जिसका नाम 9 ग्राम है, 9 ग्राम बटल, वीसी बटल में है। तो इनके यहाँ हम आए हुए हैं। अहले इलाका का एक इंतहाई देरीना मसला जो पानी का है। पानी एक ऐसा ज़रिया है इंसानी ज़िंदगी के लिए जो कि नहायत ज़रूरी है, और पानी का एक शदीद बहरान जो है वो जारी व सारी है। लेकिन ये मोहल्ला जो है ये साबका अदवार में भी इसी तरह नज़रअंदाज होता रहा। हमारे बहुत सारे हज़रात आए और गए, लेकिन इस मोहल्ले के इस देरीना मसले को वो हल नहीं कर पाए। हम भी उस लेवल का शायद हल न कर पाएँ, लेकिन आइंदा आने वाले वक्तों में हमारी कोशिश होगी कि इसके लिए बाकायदा इनकी कोई स्कीम मंजूर हो और इनके लिए बाकायदा एक स्टोरेज टैंक हो, सोर्स हो और एक पूरी लाइन हो। लेकिन उस वक्त तक चूँकि ये काम रफ़ाई हो रहा है, उसमें हमने इनके इस मुतालबे को सर फ़हरिस्त रखा, और आज हमने इस पे यहाँ आकर, यहाँ अपने अपने मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, हमारे बुज़ुर्ग हमारे साथ, हमारे दोस्त बैठे हुए हैं, इनके साथ आकर हमने इसका आज इफ्तिताह किया। और खुदाई शुरू है, आपके सामने है। और जैसा कि इंशाअल्लाह सबके जज्बात और नेक इरादों की वजह से अल्लाह ताला से हम उम्मीद रखते हैं कि वो यहाँ हमारे लिए पानी जैसी नेमत जो है वो अता करेगा। ये
جیسا کہ آپ تمام حضرات کو معلوم ہے کہ نہ ہی بلدیات کا فنڈ ہے، نہ ہی یہ MNA-MPS کا فنڈ ہے، اور نہ ہی یہ کوئی اور سورسز ہیں کہ اگر وہاں سے ہم حاصل کر کے ہم نے یہ شروع کیا ہے. یہ وہی سلسلہ ہے جو ہمارے عبدالوکیل صاحب اور ہمارے ادریس صاحب نے جاری رکھا ہوا تھا شروع سے. اب جیسا کہ علاقہ نے، اہل علاقہ نے اور خاص طور سے اس محلہ نے مجھ پہ بہت بڑا اعتماد کر کے میرے حق میں انہوں نے ووٹ کا اپنے استعمال کیا، اور میری اب کوشش یہ ہوگی کہ میں ایسے ہی مخیر حضرات جو ہمارے بھائی ہیں ان جیسے اور لوگوں کے ساتھ بھی رابطے میں رہوں. میں اگر سرکار مستحکم ہوئی کسی بھی طریقے سے، مطلب یعنی وہ کوئی بھی اگر حکومت میں ہوں یا کوئی ہمارے MNA-MPS یا لوکل کوئی ایسے مخیر حضرات ہوں، ان سے بھی میں اپیل اور گزارش کروں گا کہ وہ ان جیسے علاقوں میں ایسی سہولیات کو اپنے مطلب یہ ترجیحی بنیادوں پہ اس کا حل نکالیں، اس کے لیے فنڈ ریلیز کریں، تاکہ ہمارے عوام جو ہیں جو کہ کافی سارے مسائل میں گھرے ہوئے ہیں وہ اپنے ان کافی سارے مسائل میں سے تھوڑے سے مسئلوں سے نجات پا سکیں. تو انشاءاللہ آج ہم نے یہاں پر یہ آغاز کیا ہوا ہے، اور ہم اس پہ پورے مطلب یعنی ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین ہے کہ وہ ہماری اس کاوش کو، اس کوشش، اس محنت کو قبول کرے گا. اور ہمارے جو بھائی ہیں، چونکہ یہ کام اجتماعی ہے، انفرادی نہیں ہے، یہ کسی کے ایک گھر یا کسی ذات تک محدود نہیں ہے، اس سے سبھی مستفید ہوں گے. اور انشاءاللہ اگر ہم اچھی نیت رکھیں گے کہ سب کے لیے اس سے پانی مہیا ہوگا تو اللہ تعالیٰ فوراً ہی ہمارے اس کام کا نتیجہ جو ہے وہ پانی کی صورت میں ہمیں دے گا انشاءاللہ. تو آج ہم ایک بڑا مطلب خوشی کا موقع بھی ہے کہ ایک اچھے کام کا ہم نے پانی کے کام سے آغاز کیا ہے، اور امید ہے اللہ تعالیٰ سے کہ وہ اس کا اچھا نتیجہ دے کر اس محلے کی کافی ساری پریشانیوں میں سے ایک پریشانی یا کافی سارے مسئلوں میں سے ایک مسئلے کو حل کر دے گا. تو میں دعا گو ہوں، اور آئندہ بھی انشاءاللہ جیسا کہ ان سب نے مجھ پہ اعتماد کیا ہے، میں کوشش یہی کروں گا کہ میں ان کے اعتماد پر پورا اتروں، اور جہاں کہیں سے بھی جس طرح سے بھی ہو سکے ان کا اگر کہیں سے کوئی فائدہ ہوگا انشاءاللہ تو اس میں میں پیش رہوں گا. یہ سب میرے بھائیوں کی، ان کی دعاؤں کی وجہ سے، اور میری کوشش ہوگی کہ میں ان کے ہر ممکن تعاون، ہر ممکن کام آ سکوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں ایک نیک مقصد کے لیے اکٹھا کیا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی جو بھائی اس میں ہمارے تعاون کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے، اور جن لوگوں کو کے استعمال میں یہ پانی آئے گا اللہ تعالیٰ ان کے لیے اس میں خیر و برکت ڈالے. اور اس کے علاوہ بھی اگر کسی کو ضرورت ہو، اللہ اتنی زیادہ توفیق ان کو دے کہ وہ ان کی بھی ضرورت کو پوری کر سکیں. اور اللہ تعالیٰ سب کے ہمارے جو اچھے ارادے ہیں، ہماری جو اچھے کام ہیں وہ اپنے دربار میں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور ان بہت سارے اچھے کاموں کی جو فہرست ہے اس میں اس کام کو اپنے قبول فرما کر اس میں پانی جلد از جلد لے آئے، تاکہ ہمارے لوگوں کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو. اور باقی بھی ہم کوشش کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور مزید ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ، صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.